ख्वारिज का ज़हूर। क़यामत की निशानियों में से ये भी है कि उम्मत में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा करम रज़ियल्लाहु अन्हुम के मनहज और तरीके के खिलाफ कुछ फ़िरके पैदा हो जाएंगे। इन्हीं में से एक फ़िरका ख्वारिज भी है। ये हज़रत अली रज़ियल्लाहु अन्हु की जमात के लोग थे जो इनके साथ मिलकर लड़ाइयों में शरीक होते थे। फिर जब हज़रत अली रज़ियल्लाहु अन्हु और अमीर मुआविया रज़ियल्लाहु अन्हु के दरमियान तहकीम का मामला पेश आया तो ये हज़रत अली रज़ियल्लाहु अन्हु की अतात से मुनहरफ हो गए और कुफा के करीब हरूरा नामी एक बस्ती में आबाद हो गए। इनके अकायद ये थे, वो लोग कबीरा गुनाहों के मुर्तकिब मसलन जना करने वाला और शराब पीने वाले को काफिर और दायमी जहन्नमी समझते थे। इनका यह एतकाद वाज़ेह गुमराही है, क्योंकि हक बात यह है कि अगर मुसलमान से कबीरा गुनाह सरजद हो जाए तो उसे काफिर नहीं कहा जा सकता, बल्कि वो अपने इस गुनाह की वजह से नाफरमान और फासिक करार दिया जाएगा और इस पर लाजिम है कि वो तौबा करे और ऐसे कामों से बाज आ जाए। ख्वारिज का दूसरा अकीदा यह था कि वह हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु और हज़रत मुआविया रज़ियल्लाहु ताला अन्हु दोनों को मुसलमान नहीं समझते थे, और सहाबा करम रज़ियल्लाहु ताला अन्हुम की एक कसीर तादाद जो तहकीम के फैसले पर रज़ामंद हो गई थी, वो सब इनके नज़दीक मुसलमान नहीं थे। ख्वारिज का तीसरा अकीदा यह था कि वो फासिक हुक्मरानों के साथ लड़ाई करना भी ज़रूरी समझते थे, ख्वाह इन्होंने कुफर का इर्तिकाब ना भी किया हो। वो अहले इल्म होने के दावेदार थे, इबादत में बहुत सख्त मुशक्कत उठाते थे। इन्हीं का बड़ा एक शख्स ज़ुल्खवैसरा था, जिसके बारे में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये लोग दीन से इस तरह निकल जाएंगे जैसे तीर शिकार से निकल जाता है। हज़रत अबू सईद खदरी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बयान करते हैं, एक दफ़ा हम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लोगों में माल तकसीम फरमा रहे थे। इसी मौके पर बनु तमीम से ताल्लुक़ रखने वाला एक शख्स जिसका नाम ज़ुल्खवैसरा था आया और कहने लगा, ए मोहम्मद, ये माल इंसाफ से तकसीम कीजिए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तू तबाह हो, ये बता कि अगर मैं अदल नहीं करूंगा तो फिर कौन अदल करेगा? अगर मैं अल्लाह का रसूल होकर अदल ना करूं तो मैं नाकाम और नामुराद हो जाऊंगा। ये देखकर सैयदना उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु कहने लगे, अल्लाह के रसूल, मुझे इजाज़त दीजिए, मैं इसकी गर्दन उड़ा दूं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इसे जाने दो, इसके कुछ ऐसे साथी हैं कि तुम में से एक शख्स इनकी नमाज के मुकाबले में अपनी नमाज को मामूली ख्याल करेगा और वो अपने रोज़े को इनके रोज़े के मुकाबले में बेवकत जानेगा। ये लोग कुरान की तिलावत तो बहुत करेंगे, मगर कुरान इनके गले से उतर कर दिल तक नहीं पहुंचेगा। ये दीन से इस तरह निकल जाएंगे जिस तरह तीर तेजी से शिकार से आर पार हो जाता है। वो तीर के भाले को देखेंगे तो इसमें कुछ ना होगा, फिर इसके बांस को देखेंगे तो वहां भी कुछ ना होगा, फिर इसकी लकड़ी को देखेंगे तो वहां भी कुछ ना पाएंगे, फिर इसके पर को देखेंगे तो वहां भी कुछ ना होगा। वो तो लीद और खून में से तेजी से गुजर जाएगा। मतलब ये कि इन लोगों को पता भी ना चलेगा कि वो अपनी करतूतों के बायस इस्लाम से खारिज हो जाएंगे। जिस तरह एक शिकारी किसी हिरन का शिकार करता है, इसका तीर जानवर के जिस्म में दाखिल होकर दूसरी जानिब तेजी से निकल जाता है। शिकारी ये समझ रहा होता है कि तीर जानवर को लगा ही नहीं, हालांकि वो इसके जिस्म से पार हो चुका होता है। इनकी निशानी एक स्याफाम शख्स होगा, इसका एक बाजू गोश्त के उस टुकड़े की तरह होगा जो मुस्तरिब और मुतहरिक रहता है। ये ग्रोह उस वक्त जाहिर होगा जब लोगों में इख्तलाफ रोनमा हो चुका होगा। जब जंग सफ़ैन में इख्तिताम पजीर हुई और अहले शाम और अहले इराक की दोनों जमातों का तहकीम पर इत्तफाक हो गया तो हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु कूफे की जानिब रवाना हुए, तो रास्ते में ख्वारिज ने इनसे अलहदगी इख्तियार कर ली। लश्कर में इनकी तादाद 8000 थी और बाज़ रिवायत के मुताबिक ये 16000 थे। ये लोग अलग होकर हरूरा में ठहर गए। सैयदना अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने इन्हें समझाने के लिए हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को भेजा। इन्होंने इन मुनहरफीन से मुनाजरा किया। इब्ने अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु कहते हैं, जब ख्वारिज लश्कर अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से अलहदा हुए तो वो एक घर में जमा हो गए। इनकी तादाद 6000 थी। इन्होंने आपस में मशवरा किया कि इन्हें हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के खिलाफ जंग के लिए निकलना चाहिए। लोग हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के पास तसल्सल से आते और खबरें देते कि ख्वारिज इनके खिलाफ जंग की तैयारियां कर रहे हैं। हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने फरमाया, इन्हें छोड़ दो, जब तक वो मेरे खिलाफ जंग शुरू न करेंगे तब तक मैं भी इन्हें कुछ नहीं कहूँगा, मगर वो ज़रूर निकलेंगे और जंग करेंगे। एक दिन मैं ज़ोहर की नमाज के वक्त हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की खिदमत में हाजिर हुआ और अर्ज़ की, ए अमीरुल मोमिनीन, आज ज़ोहर की नमाज ज़रा ठंडी करके ताख़ीर से अदा कीजिए। हो सकता है आज मैं ख्वारिज के पास जाऊँ और इन्हें कुछ समझाने की कोशिश करूँ। वो कहने लगे, मुझे अंदेशा है कि वो तुम्हें नुकसान पहुँचाएंगे। मैंने अर्ज़ की, अल्लाह ने चाहा तो ऐसा हरगिज़ ना होगा।
میں چونکہ خوش اخلاق تھا اور کسی کو ایذا نہیں دیتا تھا، اس لیے امیر المومنین نے مجھے اجازت دے دی۔ میں نے ایک خوبصورت بہترین یمنی لباس زیب تن کیا اور خوب بن سنور کر دوپہر کے وقت ان کے پاس جا پہنچا۔ میں ایسے لوگوں کے پاس گیا کہ میں نے ان سے بڑھ کر عبادت گزار نہیں دیکھے۔ ان کی پیشانیاں سجدوں کے نشان سے مزین تھی۔ کثرت عبادت سے ان کے ہاتھ اونٹ کے اس حصے کی طرح ہو گئے تھے جو زمین پر لگنے کی وجہ سے سخت ہو جاتا ہے۔ انہوں نے صاف ستھری قمیضیں پہن رکھی تھی۔ ان کے چہرے ان کی شب بیداری کے شاہد تھے۔ میں نے انہیں سلام کیا، کہنے لگے مرحبا ابن عباس، کیسے آنا ہوا؟ حضرت عباس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، میں تمہارے پاس انصار و مہاجرین اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے داماد علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالی عنہ کی طرف سے نمائندہ بن کر آیا ہوں۔ سنو، ان لوگوں کی موجودگی میں قرآن مجید نازل ہوا اور وہ اس کی تفسیر و تعویل کے تم سے زیادہ علم رکھتے ہیں۔ ان میں سے 2 یا 3 آدمی کہنے لگے، ہم ان سے بات کر لیتے ہیں۔ ابن عباس رضی اللہ عنہ نے فرمایا، تمہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے داماد پر اور مہاجرین و انصار پر جو اعتراضات ہیں لاؤ پیش کرو۔ ان لوگوں پر قرآن نازل ہوا، تم میں سے کوئی ایسا شخص نہیں جو ان سے بڑھ کر قرآن کا عالم ہو۔ خوارج نے کہا، ہمیں ان پر 3 اعتراضات ہیں۔ ابن عباس رضی اللہ عنہ نے کہا، بیان کرو۔ خوارج نے کہا، میرا پہلا اعتراض یہ ہے کہ انہوں نے اللہ کے حکم کے مقابلے میں انسانوں کو منصف بنایا ہے، حالانکہ اللہ کا فرمان کتاب اللہ میں موجود ہے کہ حکم اللہ کے سوا کسی کا نہیں۔ اب اللہ کے اس فرمان کے بعد انسانوں کو کیا حق پہنچتا ہے کہ وہ کسی کو حکم بنائے؟ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا، یہ تو ایک بات ہوئی، دوسری کیا ہے؟ خوارج نے کہا، انہوں نے ایک گروہ سے لڑائی کی، ان کے لوگوں کو قتل بھی کیا، لیکن نہ تو کسی کو قید کیا نہ مال غنیمت جمع کی۔ اگر وہ لوگ مومن تھے تو پھر انہوں نے ہمارے لیے ان سے لڑائی کرنا کیسے جائز قرار دیا اور ان میں سے کسی کو قیدی بھی نہ بنانے دیا؟ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا، تیسری چیز بتاؤ۔ خوارج نے کہا، انہوں نے صلح کا معاہدہ لکھتے وقت اپنے نام سے امیر المومنین کا لفظ مٹا دیا، اگر وہ امیر المومنین نہیں ہے تو پھر کیا ہے؟ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا، کوئی اور بات؟ خوارج، بس اتنی باتیں کافی ہیں۔ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، جہاں تک تمہارا یہ کہنا ہے کہ انہوں نے اللہ کی شریعت کے معاملے میں انسانوں کو حکم بنایا، تو میں اللہ کی کتاب سے کچھ آیات تلاوت کرتا ہوں جو تمہاری بات کی تردید کریں گی۔ اگر ایسا ہوا تو کیا تم اپنے موقف سے دستبردار ہو جاؤ گے؟ خوارج نے کہا، جی ہاں بالکل۔ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اللہ تعالیٰ نے ایک خرگوش کے معاملے میں جس کی قیمت 1/4 درہم سے زیادہ نہیں ہوتی، اپنے حکم سے فیصلہ تحویل کر کے انسانوں کے سپرد کر دیا ہے۔ پھر ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ آیت پڑھی، اے ایمان والو، شکار کو حالت احرام میں قتل نہ کرو۔ جو شخص تم میں سے جان بوجھ کر اس کو قتل کرے گا تو اس پر فدیہ واجب ہوگا، جو کہ اس جانور کے مساوی ہوگا جس کو اس نے قتل کیا ہے۔ اس کا فیصلہ تم میں سے 2 عادل شخص کر دیں۔ پھر فرمایا، مرد اور عورت کے معاملے میں فرمان باری تعالیٰ ہے، اگر تمہیں مرد اور عورت کے معاملے میں انبن کا خوف ہو تو ایک منصف مرد کے رشتہ داروں میں سے اور ایک منصف عورت کے گھر والوں میں سے مقرر کرو۔ میں تمہیں اللہ کی قسم دے کر پوچھتا ہوں کہ آدمیوں کی تحکیم خرگوش کے قتل اور عورت کے معاملے میں افضل ہے یا مسلمانوں کی باہمی معاملات کی درستگی اور خون ریزی روکنے کے لیے افضل ہے؟ خوارج نے جواب دیا، بالکل یہی افضل ہے۔ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، یہ بات ختم ہو گئی؟ خوارج نے کہا، جی ہاں۔ پھر ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا، جہاں تک تمہارا یہ کہنا ہے کہ انہوں نے لڑائی کی اور مخالفین کو قید نہیں کیا اور نہ ہی مال غنیمت پر قبضہ کیا، تو مجھے یہ بتاؤ، کیا تم اپنی ماں ام المومنین عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو قیدی بنانے کے لیے تیار ہو جاتے؟ اللہ کی قسم، اگر تم نے یہ کہا کہ وہ ہماری ماں نہیں تو تم اسلام سے ہی نکل جاؤ گے، اور اگر تم نے یہ کہا کہ ہاں ہم انہیں گرفتار کرتے تو تب بھی تم اسلام سے خارج ہو جاؤ گے۔ تم دونوں صورتوں میں ہی گمراہی کا شکار ہو جاؤ گے، کیونکہ اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مومنین پر خود ان کی جانوں سے بھی زیادہ حق رکھنے والے ہیں، اور پیغمبر کی بیویاں مومنوں کی مائیں ہیں۔ پھر ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا، کیا یہ بات تم نے تسلیم کر لی؟ خوارج نے کہا، جی ہاں۔ پھر ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا، جہاں تک تمہاری اس بات کا تعلق ہے کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ نے اپنے نام سے امیر المومنین کا لفظ مٹا دیا، تو تم لوگ اچھی طرح جانتے ہو کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حدیبیہ کے روز مشرکین کے نمائندوں ابو سفیان بن حرب اور سہیل بن عمرو کے ساتھ صلح نامہ تحریر کروایا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حکم دیا کہ وہ صلح کی شرائط تحریر کریں۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے لکھا، اس تحریر کی روح سے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے قریش مکہ سے صلح کی۔
मुशरिकीन ने इस पर कहा, अल्लाह की कसम हम नहीं जानते कि आप अल्लाह के रसूल हैं। अगर हम जानते कि आप अल्लाह के रसूल हैं तो आपसे कभी लड़ाई ही ना करते। इस पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए अल्लाह, तू जानता है कि मैं रसूलुल्लाह हूँ। ए अली, इसे मिटा दें और लिखे कि ये वो मुआहदा है जिसके मुताबिक मोहम्मद बिन अब्दुल्ला ने सुलह की है। अल्लाह की कसम, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से कहीं ज्यादा अफजल और बरतर हैं, और अगर इन्होंने सुलह की खातिर अपने नाम से रसूलुल्लाह का लफ्ज़ मिटा दिया तो हजरत अली के लिए ऐसा करना क्यों करना जायज हो सकता है। हजरत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के दलाइल से लाजवाब होकर 2000 खारजी ताइब हो गए और बाकी सब लड़ाई के लिए निकले, मगर सब के सब कत्ल कर दिए गए। इस बहस और मुनाजरे के नतीजे में बाज़ ख्वारिज ने खलीफा मुस्लिमीन हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की अतात को दोबारा कबूल कर लिया, जबकि बाकी अपनी गुमराही पर कायम रहे। सैयदना अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने इनके जवाब में फरमाया, हम तुमसे 3 बातों का वादा करते हैं। हम तुम्हें मसाजिद में आने से नहीं रोकेंगे, हम माल फे में से तुम्हारा हिस्सा नहीं रोकेंगे, हम तुमसे लड़ाई करने में पहल नहीं करेंगे, बशर्त यह कि तुम खुद ही शर व फसाद न शुरू कर दो। इसके बाद ख्वारिज ने एक जगह डेरा जमा लिया और जो भी मुसलमान इनके करीब से गुजरता उसे पकड़कर कत्ल कर देते। इनकी दस्त दराजी इस हद तक बढ़ गई कि इन्होंने जलीलुल कदर सहाबी हजरत अब्दुल्ला बिन खुबाब बिन अरद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को भी कत्ल कर दिया और इनकी अहलिया मुहतरमा का पेट फाड़ दिया। हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने इनको कहला भेजा कि वो बतलाए कि इन्हें किसने कत्ल किया है। जवाब में खारजियों ने कहा, हम सब ने इसे कत्ल किया है। चुनाचा हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने जंग की तैयारी की और नहरवान के मकाम पर एक भरपूर लड़ाई में इनको बदतरीन शिकस्त से दो चार किया।